माशाल्लाह माशाल्लाह अमृत से हमारे बिल्कुल रेडी है। आप इसका लुक देखें माशाल्लाह नाजरीन, ये कैसे ज़बरदस्त आपको लग रहे हैं। आप देखें इसको गौर से नाजरीन, ये बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है, बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। आप इंशाल्लाह इसको कभी कभी अपने घर पे ट्राई कर सकते हैं एक स्वीट डिश के तौर पर। ये बहुत बेहतरीन है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाजरीन इंशाल्लाह आज हम बनाएंगे अंदर से, जिसको कुछ लोग अमर से कहते हैं, कुछ अंदर से कहते हैं। इंशाल्लाह नाजरीन ये घर के अंदर से होंगे और इंशाल्लाह ये बेहतरीन भी होंगे और खालिस भी होंगे और आपकी तसल्ली होगी इंशाल्लाह। नाजरीन इसके लिए हम ये मोटा चावल है, ये आपको नज़र आ रहा है, बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। इस चावल को हम पहले अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे, फिर इसको धोएंगे अच्छी तरीके से, बिल्कुल साफ़ सुथरा करेंगे इसको, और फिर इसको 1 घंटे के लिए पानी में डुबोएंगे। ठीक है नाजरीन। 1 घंटा हो गया हमारे चावल को, माशाल्लाह आप देख रहे हैं। इसको आप इस तरह स्ट्रेनर में डाल दें ताकि इससे एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। इसको नाज़रीन अब हमने अच्छी तरीके से खुश्क करना है इंशाल्लाह, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। चावल हमारे अच्छी तरीके से खुश्क हो गए हैं। ठीक है नाज़रीन, अब इसको हम ग्राइंड करेंगे ग्राइंडर से इंशाल्लाह, फिर इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं। चावल को खुश्क करने के बाद इसको हमने अच्छी तरीके से ग्राइंड किया। ग्राइंड करने के बाद इसको छान लिया छलनी से, और ये देखो नाज़रीन ये बिल्कुल आटे की तरह बन गया है। नाज़रीन अब मैंने पतीला लिया है, आपको नज़र आ रहा है। इसमें हम डालेंगे 250 ग्राम चीनी। ठीक नाज़रीन, 500 ग्राम हमारे चावल थे, उस हिसाब से हम जो स्टैंडर्ड फार्मूला है वो है 250 ग्राम चीनी। और अगर आप ज़्यादा करना चाहते हैं तो इसको आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे पानी। ठीक है नाज़रीन, ये मैंने चीनी जितना लिया था उतना ही मैंने पानी डाल दिया है, और इसको नाज़रीन अब इसके पीछे मैंने फ्लेम लगा दिया है, और इसको हम इस चीनी को मेल्ट करेंगे, पानी में चाशनी बनाएंगे। ठीक है नाज़रीन हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार हो गई है। ठीक है, आप देखें इससे एक दार बन रही है। ठीक है नाज़रीन, ये आप देख लें, ये चाशनी है, बिल्कुल बेहतरीन है इंशाल्लाह। अब इसमें हम डालेंगे 3 इलायचियाँ। ठीक है, उस पर छिलका मैंने हटा दिया है। और नाज़रीन ये जो हमारा चावल का आटा था जो हमने स्पेशल बनाया है इसके लिए, इसमें हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। और नाज़रीन साथ में हम डालेंगे 4 टेबल स्पून मैदा। ठीक है नाज़रीन, ये भी मैंने डाल दिया है। नाज़रीन आँच को इस दौरान हमने बिल्कुल सबसे कम पे रखना है। ठीक है नाज़रीन, कि बस जहाँ से आगे फिर आपका चूल्हा बंद हो जाता है। और इसको अच्छी तरीके से हमने इसमें मिक्स करना है। ठीक है नाज़रीन, और इससे हमने बनाना है डो। नाज़रीन इसको मैंने अच्छे तरीके से मिक्स किया है, आंच अभी भी लगा हुआ है। ठीक है नाज़रीन, आंच को आपने यानी फ्लेम को आपने ऑन रखना है। ठीक है नाज़रीन, इसको अच्छे तरीके से आपने मिक्स करना है। ठीक है नाज़रीन, अब इसमें हम डालेंगे 4 चम्मच घी, 4 टेबल स्पून। ठीक है नाज़रीन, इसमें अगर आपसे पानी थोड़ा कम हो जाए तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। घी को 5 मिनट के लिए इसको अच्छी तरीके से हल्की आंच पर इस तरह मिक्स करते रहेंगे। ठीक है नाज़रीन ये जो आटा आपको नज़र आ रहा है, हमें आटा इस शेप में चाहिए, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। थोड़ा सा जितना ज़रूरत हो इस आटे को आप देखें, यही हमें चाहिए। ये जो इसका टेक्सचर है इतना ही नरम आटा हमें चाहिए जिससे इससे अमृत से आसानी से बन सके। नाज़रीन इसको हम ठंडा करेंगे, इससे डो बनाएंगे। ठीक है नाज़रीन ये आटा हमारे अंदरसों अमृतसों के लिए बिल्कुल तैयार है। इंशाल्लाह इसको अब हम रखेंगे ओवर द नाइट। ठीक है ना, पूरी रात इसको रखेंगे इंशाल्लाह, फिर इससे इंशाल्लाह हम अमृत से बनाएंगे। नाज़रीन हमारे आटे को 10 घंटे हो गए हैं, इसका ये पोजीशन है अभी नाज़रीन। इस पे अभी हम इससे इंशाल्लाह अमृत से बनाएंगे, और इसमें ये
ڈرائی فروٹس جو ہے یہ مونگ پھلی ہے اور تل ہے، یہ ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ہم لگائیں گے۔ ناظرین ایک بات نوٹ کر لیں کہ آپ نے اس آٹے کو کم سے کم 10 سے 12 گھنٹے دینے ہوں گے۔ اگر آپ فوراً بنائیں گے تو اس سے بھی بن جائیں گے، لیکن وہ مزہ پہ نہیں آئے گا جو آپ بازار سے امرت سے یا اندر سے لاتے ہیں۔ اس مزہ لینے کے لیے آپ کو اس کو 10-12 گھنٹے کے لیے رکھنا ہوگا، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب میں اس سے بناؤں گا اندر سے، اس طرح گریسی کرنا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ پھر یہ میں نے ابھی آٹا لیا ہے، اب میں اس سے انشاءاللہ ایک پیڑا بناؤں اس طرح۔ دیکھو اب یہ میں نے اس سے امرسہ بنا دیا ہے، اس میں چھوٹے چھوٹے یہاں پر 2-3 سوراخ کر دیں، کا بیچ والا پورشن ویسے بھی ہلکا ہونا چاہیے۔ اب میں یہ اس پر ڈرائی فروٹس لگاتا ہوں جو مونگ پھلی ہے اور تل ہے، یہ اس میں اس طرح مزہ کرتا ہے، اس طرح لگائیں۔ اور کہ میں نے ایک امرسہ تیار کیا ہے ناظرین۔ یہ میں ادھر ایک بات آپ کو بتا دوں کہ یہ آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی آپ اس پر ڈرائی فروٹس اس طرح لگا سکتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بھی تل اور مونگ پھلی لگائیں، لیکن اس کے ساتھ اس کا ذائقہ بہت اچھا بنتا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ ہم آرام سے قیمے ڈالیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور ناظرین جو بھی آٹا ہے، چاول کا آٹا ہے، وہ آلریڈی ہم پکا چکے ہیں شیرے میں، تو اس کی کوئی پریشانی نہیں ہے ناظرین۔ یہ میں نے تیسرا ڈال دیا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ چونکہ گھی بہت گرم ہے اس لیے آپ لوگوں نے بہت احتیاط کرنا ہے۔ یہ ناظرین اس کا یہ طریقہ بھی ہے کہ آپ اس کو اس طرح ڈرائی فروٹس کے اوپر رکھ لیں، اس کے ڈرائی فروٹس نیچے سامنے یہ لگ گیا، آپ کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور یہ میں آپ کو ہر طریقہ بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ امرت سے ہمارے بہترین بن گئے ہیں۔ اس کو بالکل لائٹ براؤن آپ نے فرائی کرنا ہے، جس طرح یہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس میں اندر جو مٹیریل ہے، جو چاول کا آٹا ہے، وہ چاشنی ہے، وہ تو پہلے سے پکی ہوئی ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ دیکھیں ناظرین ماشاءاللہ ہمارے امرت سے تیار ہیں بالکل اندر سے، انشاءاللہ اسی طرح مزید بھی ہم اس میں ڈالیں گے ناظرین۔ اس میں یہ ہے جو پک جاتے ہیں اس کو آپ نکالیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ جو کچے ہیں اس کو ابھی اس میں مزید فرائی کریں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ ابھی جو ہے نا یہ ابھی کچا ہے، یہ میں نے ابھی ڈال دیا ہے ناظرین۔ جو پک جاتے ہیں اس کو ہم نکالیں گے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے ناظرین۔ آپ دیکھیں یہ میں نے نکال دیا ہے، یہ بالکل ابھی پکا ہوا ہے۔ اور جو اس میں ابھی اس میں ٹائم ہے تو یہ ابھی اس میں 10-12 سیکنڈ اور اس میں گھی میں رہے گا انشاءاللہ۔ ہمارا ایک اور امرسہ جو ہے وہ پک گیا ہے ماشاءاللہ، اور یہ ابھی کچا ہے، اس کو ابھی ہم نے پکانا ہے انشاءاللہ۔ بس ناظرین یہ انشاءاللہ ہمارا لاسٹ امرسہ بن رہا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ بہت زیادہ زبردست اور مزیدار ہے انشاءاللہ۔ یہ آپ ایک دفعہ بنائیں گے تو انشاءاللہ بار بار آپ کو اس کی ڈیمانڈ آئے گی۔ اس کو ماشاءاللہ امرسے ہمارے بالکل ریڈی ہیں۔ آپ اس کا لک دیکھیں ماشاءاللہ ناظرین، یہ کیسے زبردست آپ کو لگ رہے ہیں، آپ دیکھیں اس کو غور سے ناظرین۔ یہ بہت زبردست ریسیپی ہے، بہت زبردست بنتے ہیں۔ آپ انشاءاللہ اس کو کبھی کبھی اپنے گھر پہ ٹرائی کر سکتے ہیں ایک سویٹ ڈش کے طور پر، یہ بہت بہترین ہے ناظرین۔ اس ریسیپی کو آپ ضرور ٹرائی کریں، اور اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے تو کائنڈلی اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ یہ ریسیپی شیئر کریں، اور ناظرین پلیز چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والی ریسیپیز آپ کو فری میں ملتی رہے انشاءاللہ۔ ناظرین بہت شکریہ، السلام علیکم۔